बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में अभी तक की सबसे अहम तरीन ख़बर के साथ हाज़िर हूँ, और वो ख़बर इंडियन रिएक्शन है पहलगाम वाले हमले के ऊपर, जिसमें तकरीबन 27 के करीब रिपोर्टेडली इंडियन शहरी, और जिनमें कुछ जो हैं वो गैर मुल्की सयाह भी शामिल थे, रिपोर्टेडली वो कत्ल कर दिए गए थे। बड़ा अफसोसनाक वाक़या था। पाकिस्तान ने इस वाक़े की मज़म्मत भी की और अफसोस का इजहार भी किया, लेकिन जो इंडियन प्राइम मिनिस्टर हैं वो सऊदी अरब का दौरा मुख्तसर करके भारत पहुँचे, और भारत उनकी वापसी जो थी वो कुछ और नौइयत की थी, और जब वो सऊदी अरब रवाना हुए थे तो किसी और तरीके से वो गए थे। ये तरीका क्या है, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, और ये ट्रस्ट लेवल क्या होता है, हालात क्या होते हैं, ये उस तरफ उसका इशारा है, ये जो उनका सफ़र है वापसी का। लेकिन कोई तकरीबन 6 बजे इंडियन वक्त के मुताबिक उन्होंने वो मीटिंग शुरू की, और जो CCS यानी उनकी जो भी काबीना की कमेटी वो स्पेशल कमेटी थी, उसकी उन्होंने उसको चेयर किया, जिसमें उनकी गवर्नमेंट के जो हाई अप्स थे वो थे, और जो उनके स्टेट मुलाजमीन हैं, जो सर्विसेज चीफ होते हैं वो थे, रॉ के हेड थे, इस तरह की शख्सियात वहाँ पर मौजूद थी। अजीत दोवल साहब, ज़ाहिर है कि वो बड़ा अहम ओहदेदार हैं, वो भारत के वो भी थे। तो उन्होंने अपना उस कॉन्फ्रेंस के बाद या उस मीटिंग के बाद जो ऐलान किया है, वो उसकी मोटी मोटी जो ख़बर है वो उनके तर्जमान दफ्तर ख़ारजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पाकिस्तान के ऊपर जो अपना रिएक्शन है वो किस इंतास मायदा उन्होंने हेल्ड इन अबेंस कर दिया है, जो कि इंटरनेशनल रूल्स के मुताबिक यकतरफ़ा तौर के ऊपर इस मायदे को ना मुअत्तल किया जा सकता है, ना मार्ज़ इल्तवा में रखा जा सकता है। कर दिया। क्यों कर दिया? ट्रंप का फ़ोन आया होगा, ट्रंप ने उनके साथ वैसे भी जो इस वक्त भारत की जो पोजीशन है वो इकनॉमिकली वो एक राइजिंग नेशन है, वो एक बड़ी ताकत है, इकॉनमी उसकी बेहतरीन जा रही है, दुनिया के साथ ताल्लुकात उसके बड़े ज़बरदस्त हैं। हम बहुत पीछे रह गए, ये अपनी जगह के ऊपर एक तल्ख़ हकीकत है, लेकिन इसके बावजूद उसके बावजूद पाकिस्तान बहरहाल उनकी आँख का कंकर ज़रूर है, लेकिन उन्होंने जो फ़ैसले किए हैं वो उनको जो इंटरनेशनल सपोर्ट, इस तरह के वाक़यात के ऊपर इंटरनेशनल सपोर्ट हमदर्दी के तौर पर आ जाया करती है। तो चंद एक सवाल पैदा होते हैं जिनका हम आगे चल के जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे कि व्हाट नेक्स्ट, इससे अगला स्टेप क्या होगा। ये जो रिएक्शन उन्होंने दिया है, ये रिएक्शन बताता है कि शायद वो जितना नुकसान उनको वहाँ पे हुआ है वो बताया नहीं जा रहा। एक जो इत्तला है वो ये है कि वहाँ पर कुछ इसराइली जो उनके मेहमान थे वो भी दहशतगर्दों का निशाना बने, या इस वाक़े के अंदर वो भी अपनी जान से गए। और वो जिस तरह इसराइल ने वहाँ पर जो नौ आबादी अपनी कायम की थी, नौ आबादी तो खैर नहीं कहना चाहिए, जिस तरह उसने आबादकारी की थी यहूदियों की एक गैर जगह के ऊपर, फ़लस्तीनियों की सरज़मीन के ऊपर, वो और भारत ने वक्त के साथ साथ इसराइल की सपोर्ट के साथ उन्होंने जिस तरह फ़लस्तीनियों को वहाँ पे टैकल किया, जिस तरह उनको मार मार के अदमुआ किया, पैलेट गन्स अगर आपको याद हो तो उसी, और फिर बच्चों को गाड़ियों के ऊपर बांध के, आगे बांध के फ़ौजी गाड़ियों के ऊपर लेके जाना ताकि कोई पथराव वगैरह करें तो वो ह्यूमन शील्ड के तौर पर उनको इस्तेमाल करें। ये सारे तजर्बात उसने इसराइल से सीखे हैं, और डेमोग्राफी चेंज करने वाला और हिंदुओं की आबादकारी जो कश्मीर में वो करना चाह रहे थे, इस सिलसिले में वहाँ के माहिरीन एक रिपोर्ट के मुताबिक, एक खुफिया रिपोर्ट जिसको हम कहते हैं, उसके मुताबिक वो वहाँ पर थे, और कोई बड़ा नुकसान हुआ है जो वो इतना रिएक्शन दे रहे हैं। लेकिन फिर सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये रिएक्शन यहीं तक रहेगा या बात आगे जाएगी। वो भी कुछ खबरें जो हैं वो गर्दिश में हैं, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। तो अभी जो अगली खबर है, वो अगली खबर से मुराद है कि जो अगला जो फ़ैसला है वो मैं आपको पूरा बता रहा हूँ। वो 4-5 की पॉइंट्स हैं जिसकी तफसील जो है वो हम आपस में शेयर करते हैं। इंडस वाटर ट्रीटी जो है वो मैंने आपको बता दिया कि वो इन्होंने मुअत्तल कर दी है, वो कर नहीं सकते थे। अटारी वाघा बॉर्डर बंद कर दिया गया है। नो एंट्री ऑफ पाकिस्तानी नेशनल्स टू इंडिया, यानी कि पाकिस्तानियों के जितने वीज़े थे वो उन्होंने मनसूख कर दिए हैं, और पाकिस्तानियों को अगले 48 घंटे में
भारत को छोड़ के वापस पाकिस्तान आना होगा। पाकिस्तानी हाई कमीशन को 7 रोज़ में भारत छोड़ना होगा। हमारे वहाँ पर जो एयर फोर्स और नेवी के अताशी हैं उनको नापसंदीदा, जिसको परसोना नॉन ग्रेटा करार दे दिया गया है, यानी कि नापसंदीदा, ये सफारती लैंग्वेज है। तो ये पाकिस्तान के जो मिलिट्री अताशी हैं, यानी कि एयर फोर्स और नेवी के अताशियों को उन्होंने कहा कि जी कि आप हमारी सरजमीन छोड़ जाएं और अगले 7 रोज़ में। और जो सिंध ताश माहिदा उन्होंने मुअत्तल किया है, वो मुअत्तल करते हुए उन्होंने कहा कि ये तब तक मुअत्तल रहेगा जब तक पाकिस्तान काबिल एतबार और अटल तौर पर सरहद पार दहशत गर्दी की हमायत से दस्तबरदार नहीं हो जाता। इसी तरह ये जो जिस तरह मैंने आपको पहले कहा कि जो चेक पोस्ट है अटारी वाघा बॉर्डर जो है वो उसको बंद कर दिया गया है, और जो लोग 1 मई 2025 से पहले जो लोग यानी पासपोर्ट या वीज़े की बुनियाद के ऊपर गए हैं, वो उनको कहा है कि वो इसी रास्ते से पाकिस्तान वापस चले जाएं, जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि 48 घंटे उन्होंने दिए हैं। इसी तरह जो सार्क से मुतल्लिका वीज़ा पॉलिसी थी पाकिस्तानियों को, जो उस पॉलिसी के तहत SVES वीज़ाज जो जारी किए जाते थे वो भी इन्होंने मनसूख कर दिए हैं। और जो अपना इस्लामाबाद में हाई कमीशन है उसकी तादाद को भी उन्होंने कम कर दी है, वो 30 तक उन्होंने कर दी है। इसी तरह दोनों हाई कमिश्नर से सर्विस एडवाइज़र के 5 मामन अमले को भी वापस ले लिया जाएगा। 30 तादाद जो 55 है इस वक्त, उसको कम करके जो पाकिस्तान में उनका हाई कमीशन है उसको 30 कर दी जाएगी। और ये सारे उन्होंने इक़दामात लिए हैं। एक जो सिंध ताश माहिदा है, ये मेरा ख्याल नहीं बल्कि ये अपनी जगह के ऊपर एक हकीकत है। ये आबी एक जंग जिसको हम कह सकते हैं वो पाकिस्तान के ऊपर उन्होंने मुसलत कर दी है, यानी कि वो पाकिस्तान सब्ज़ पाकिस्तान जो सिंध ताश माहिदा है उसको मुअत्तल करके वो पाकिस्तान की ज़मीनों को, खेतों को, खलियानों को बंजर बनाना चाहते हैं, सबक सिखाना चाहते हैं दूसरे अल्फाज में। तो जेलम में पर जो है वो रन ऑफ द रिवर जो किशन गंगा उन्होंने डैम बनाया हुआ है, वहाँ पर वो पानी स्टोर कर सकते हैं, रोक सकते हैं। और मेरा ख्याल है कि बल्कि माहिरीन के मुताबिक जो मेरी थोड़ी देर पहले गुफ्तगू हुई थी कि जो बरसात का सीज़न है, जब फ्लड आता है, सैलाब आता है, उसके अलावा वो पानी रोकने की उनकी अच्छी खासी कैपेसिटी है। इसी तरह चनाब के ऊपर बगलियार डैम है, तो उसके ऊपर भी उन्होंने जो है वो जेलम पर किशन गंगा और चनाब के ऊपर बगलियार डैम है, तो ये वो पाकिस्तान का पानी रोक के पाकिस्तान में आप खुशक साली आप यूँ कह लें कि वो मुसलत करना चाहते हैं अपनी तरफ से। तो ये जो है अभी तक उनकी तरफ से इक़दामात हुए हैं। पाकिस्तान ने जवाबन कल वज़ीर आज़म पाकिस्तान की हिदायत के मुताबिक कल जो है वो पाकिस्तान की कौमी सलामती कमेटी का इजलास होगा। हमारी कौमी सलामती कमेटी में ज़ाहिर है कि वज़ीर आज़म उसको चेयर करते हैं। उसमें वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर दिफ़ा, वज़ीर दाखिला और चारों जो CMs हैं वो, और तीनों सर्विसेज के चीफ़, और इसी तरह जो हमारे हसास अदारे हैं उनके सरबराह उनमें शरीक होते हैं। और वो जो कल होगा वो फ़ैसला वो हम देखेंगे क्या होता है। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान की फ़ौज पूरी तरह अलर्ट है, पाकिस्तान की सिक्योरिटी पूरी तरह हाई अलर्ट के ऊपर है, और किसी भी किस्म की भारत की तरफ से मुहिम जोई, क्योंकि एक ख़याल किया जा रहा है कि ये जिसको पेशबंदी के तौर पे कह लें या एक ख़दशा आप कह लें, आप इसको जो भी कह लें, ये पाकिस्तान की जो कौमी सलामती से मुतल्लिक़ इदारे हैं, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, उनको ये अंदाज़ा है या एक ख़दशा है कि वो कोई स्ट्रेटेजिक स्ट्राइक वाला भी सीन जो है वो कर सकती है इंडियन गवर्नमेंट, मोदी सरकार। और लाहौर में एक ख़ास जगह है जोहर टाउन के करीब, वहाँ पर पहले भी एक बम हमला हुआ था, वहाँ पर किसी भी किस्म की कोई कार्रवाई हो सकती है। तो ये पाकिस्तान की तैयारी पूरी है। और पाकिस्तान ने ये जो होता है ना जी, मैसेजिंग होती है, एक होती है हॉटलाइन, आप बराह रास्त जो है वो रब्ता कर लेते हैं। मुझे वो याद आ रहा है वाक़या कि जब पाकिस्तान ने एटमी धमाके करने थे तो शेख रशीद साहब इसके रावी हैं, वो क्या कहते हैं, द्रोग बर गर्दन रावी। शेख रशीद साहब उन दिनों नवाज शरीफ साहब के बड़े करीबी वज़रा में से, किचन कैबिनेट में से हुआ करते थे। तो पाकिस्तान ने जब धमाके कर लिए तो ये फिर बात जो है उन्होंने कसूर में एक
میٹنگ میں یہ والی بات ہم سے شیئر کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ جی کہ جس رات یعنی 28 مئی کو ہونے تھے تو 27 اور 28 مئی کی رات کو وزیر اعظم پاکستان کو جو اس وقت تہجد کے لیے اٹھے ہوئے تھے، کیونکہ بڑا ایک تاریخی مرحلہ تھا اور یہ تصور بھی کیا جا رہا تھا، یہ خدشہ بھی تھا، یہ خیال بھی تھا کہ کوئی مہم جوئی بھارت کی طرف سے ہو سکتی ہے. تو یہ پاکستان کے وزیر اعظم کو رپورٹ ملی کہ کوئی ارادہ رکھتی ہے انڈین ایئر فورس اسرائیل کے ساتھ مل کے کسی مہم جوئی کا. تو ہاٹ لائن کے اوپر وزیر اعظم نواز شریف صاحب نے رابطہ کیا تھا اپنے ہم منصب کے ساتھ، اٹل بہاری واجپئی تھے، اور انہوں نے کہا تھا کہ اگر کسی بھی قسم کی مہم جوئی کی گئی تو ہم اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. آپ یہ دنیا کو دکھانے کے لیے ہم نے یہ سب کچھ کر رہے ہیں، آپ بھی اچھی طرح سے جانتے ہیں، اور یہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے بات کہ ہم آپ کو آپ کی ہر جو مہم ہے اس کا منہ توڑ جواب دے سکتے ہیں، ہمارے پاس سب کچھ ہے. تو یہ والی بات انہوں نے کہی تھی شیخ رشید صاحب کے بقول، یہ اس وقت فیڈرل منسٹر تھے. تو اس وقت بھی پاکستان کے پاس اس طرح کی اطلاعات ہیں کہ لاہور کا ایک علاقہ ہے جوہر ٹاؤن، اس میں کوئی اسٹریٹجک مہم جوئی بھارت کی طرف سے ہو سکتی ہے، اور درمیانی واسطے کے ذریعے جو میسیجنگ ہوتی ہے ان کو یہ بھارت کو یہ پیغام پہنچا دیا گیا ہے کہ آپ بسم اللہ، آپ نے جو کرنا ہے کریں، جواب ہماری طرف سے پورا آئے گا. بالکل اسی طرح جس طرح بالا کوٹ والا آپ نے ایک اگریشن دکھانے کی کوشش کی تھی اور جواب میں ہم نے آپ کی سرزمین کے اوپر 2 طیارے بھی مار کرائے تھے اور آپ کے چیف آف آرمی سٹاف کو ہم نے لاک بھی کر دیا تھا اور پھر بتا بھی دیا تھا کہ آپ ہمارے نشانے کے اوپر ہیں. وہ اس وقت کہیں ادھر تھے مقبوضہ کشمیر میں کہیں پہ نا کسی دورے پہ تھے. تو یہ پاکستان نے بڑا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، یہ جو افواج ہوتی ہیں وہ ایک میسج کنوے کرتی ہوتی ہیں کہ یہ کام ہم کر سکتے تھے، نہیں کیا، اس لیے نہیں کیا کہ ہم بات کو بڑھانا نہیں چاہتے. تو یہ میسج انڈیا کو ڈیلیور ہو چکا ہوا ہے ایک اطلاع کے مطابق. تو دیکھیں کہ وہ اگلے 1-2 دن جو ہیں وہ کوئی مہم جوئی کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. لیکن میرا یہ ذاتی خیال ہے اور میرے بہت سے جو دوست احباب ہیں ان کا یہ ذاتی خیال ہے کہ بات یہاں تک بھارت کی رکے گی نہیں، کیونکہ جو انڈین پرائم منسٹر ہیں وہ جو انہوں نے بیانیہ، اب وہ اپنے بیانیے کے قیدی ہیں، اپنے الفاظ کے قیدی ہیں، بلکہ وہ جو الفاظ اپنی عوام کو خوش کرنے کے لیے بولا کرتے تھے وہ الفاظ اب ان کا پیچھا کر رہے ہیں، تعاقب کر رہے ہیں کہ گھس کے ماریں گے، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے. تو اب انڈین جو حکومت پر پریشر ہے مودی سرکار کے اوپر، وہاں کے میڈیا سے لے کے وہاں کی جو جنتا عام عوام ہے وہ انہوں نے ایک دباؤ ڈالا ہوا ہے کہ جی کہ اب گھس کے ماریں. تو یہ جو آج کے اقدامات ہیں جو تھوڑی دیر پہلے جو ان کے ترجمان دفتر خارجہ نے جن کا اعلان کیا ہے، میں نے پہلے بھی آپ سے گزارش کی تھی کہ یہ نان کائنیٹک ہے، یہ حربی جو کہتے ہیں کہ جواب نہیں ہے. اس کا اشارہ تھوڑی دیر پہلے بلکہ 5-7 گھنٹے پہلے مائیکل کیگل مین جو ہیں انہوں نے وہ کیا جی فارن پالیسی ایک میگزین ہے اس کے وہ ساؤتھ ایشیا کے کورسپونڈنٹ ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ انڈیا کا جو جواب ہے وہ کائنیٹک نہیں ہوگا، یعنی کہ وہ بندوق اور توپ اور گولہ بارود سے جواب نہیں دے گا. انہوں نے یہی چیزیں گن کے بتائی تھیں. اگر پروڈیوسر صاحب جو ہیں وہ ان کا ٹویٹ ہے وہ شیئر کر دیں آپ کے ساتھ سکرین کے اوپر، اور پھر وہ وقت بھی بتا دیں. میرا خیال ہے کوئی خاصی دیر پہلے، کوئی 8-10 گھنٹے تو ہو گئے ہوں گے، اس سے بھی زیادہ وقت گزر گیا ہوگا، ان کی انفارمیشن درست ثابت ہوئی ہے. تو ایک خیال یہ ہے کہ جو انڈیا ہے وہ جب تک اس کو عالمی طاقتوں کی طرف سے آشیرواد نہیں ہوگی کہ آپ اپنی تسلی کر لیں، اس وقت تک وہ اسٹریٹجک سٹرائک نہیں کرے گا. اور اگر اس نے اسٹریٹجک سٹرائک کی تو مودی کی ذہنیت کو ذہن میں رکھیں، اور مودی کیا چاہتا ہے، مودی صاحب یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح انہوں نے 370 آرٹیکل پرووک کر کے یا وہ جو کہہ لیں کہ ضم کر لیا ہے اس کو کشمیر کو، تو وہ تاریخ میں جس طرح انہوں نے اپنا ایک نام لکھوایا ہے وہ انڈین ہسٹری میں اپنا نام جو ہے وہ ایک مہاتما اور ایک فاتح کے طور کے اوپر ہمیشہ لکھوانا چاہیں گے. وہ ہے نا ان کے اس وقت وہ بڑی فلمیں چل رہی ہیں نا، اورنگزیب کے خلاف بناتے ہیں اس طرح کی.
تو وہ مراٹھوں کی طرز کے اوپر ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ کر دیا، وہ جو تاریخی پس منظر ہے ابھی تک وہ اسی کے انتقام میں جی رہے ہیں، انتقام لینے میں جی رہے ہیں، جو کچھ ان کے ساتھ ماضی میں ہوتا آیا ہے. حالانکہ وہ رات گئی بات گئی کہتے ہیں، لیکن وہ اپنی تاریخ اور تاریخ میں ہونے والے جو ان کی حزیمتیں ہیں وہ ان کو یاد آتی رہتی ہیں وقتاً فوقتاً. کبھی ان کو کوئی بادشاہ یاد آتا ہے، کوئی بادشاہ یاد آتا ہے، کبھی اورنگزیب یاد آتا ہے، کبھی خلجی یاد آتا ہے، کبھی وہ پدماوتی فلم بناتے ہیں، کبھی کوئی. تو وہ جو سیٹسفیکشن ہے ہندوتوا کی، وہ اس کے لیے وہ آزاد کشمیر کے اوپر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کریں گے. اور پچھلے دنوں جو آزاد کشمیر میں جو ایک سیاسی معاملہ، اگر آپ کو یاد ہو کہ وہ جلسے جلوس نکلنے شروع ہوئے تھے، تو کہنے والے کہتے ہیں کہ وہاں پر را جو تھی وہ سرگرم تھی، وہ کام کر رہی تھی. پاکستان نے اپنی حکمت اور دانش کے ساتھ وہاں پر جو لوگوں کا اشتعال تھا اس کو ٹون ڈاؤن کیا، کول ڈاؤن کیا، سارا کچھ کیا. تو بیسیکلی انڈین جو حکومت ہے یا مودی سرکار ہے، وہ پاکستان کا جو آزاد کشمیر ہے، جو پاکستان سے ملحق ہے، وہ اس کے اوپر اپنا ہاتھ صاف کرنے کی کوشش کریں گے. اور وجہ وہی کہ وہ تاریخ میں اپنا نام ایک فاتح کے طور کے اوپر لکھوانا چاہتے ہیں. اور تاریخ میں جتنی بھی ان کے بقول، میں نہیں کہتا کہ ان کو جتنی شکستیں ہوئی ہیں، جتنی انہوں نے ہزیمتیں اٹھائی ہیں، وہ اس کے انتقام کی آگ میں جل رہے ہیں. تو اس کی سیٹسفیکشن کے لیے وہ کچھ کر سکتے ہیں. نواز شریف صاحب جو ہیں، اگلی خبر یہ ہے کہ وہ اپنا، حالانکہ ان کو ڈاکٹرز نے مشورہ دیا تھا، ان کا پیس میکر پڑنا ہے، ان کے طبی مسائل ہیں، لیکن وہ بھی اپنی تمام تر مصروفیات چھوڑ کے کل پاکستان واپس آ رہے ہیں. اور پہلے سر دست ان کی ملاقات جو ہے وہ جاتی عمرہ میں وزیر اعظم صاحب کو انہوں نے بلایا ہے اور پارٹی کے دیگر رہنماؤں کو بلایا ہے. میرا یہ خیال ہے، میرے پاس یہ خبر نہیں ہے، لیکن لگ یہ رہا ہے کہ بظاہر کہ وہ انہی حالات کے پیش نظر ہو سکتا ہے کہ کسی کے کہنے کے اوپر وہ پاکستان واپس آ رہے ہوں. کیونکہ پاکستان کے اندر ایک خیال یہ پایا جاتا ہے کہ اس طرح کے حالات میں نواز شریف صاحب وہ واحد پرسنالٹی ہیں جو صورتحال کو وہ بڑھنے سے روک سکتے ہیں. یعنی کہ بیک ڈور ڈپلومیسی اگر پاکستان چاہے گا تو نواز شریف صاحب میرا خیال ہے کہ دا بیسٹ پرسن وہ ہیں جو معاملات کو کول ڈاؤن کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. یہ ایک خیال ہے، یہ ایک اندازہ ہے، ایک تجزیہ ہے. لیکن اصل جو چیز ہے وہ جب آئیں گے، جب وہ یہاں پہ آ کے بات چیت کا آغاز کریں گے، وہ کیا کریں گے، پھر وہ ساری چیزیں معلوم ہوں گی. فی الوقت لگ یہ رہا ہے کہ بھارت جو ہے وہ کائنیٹک یا اسٹریٹجک کسی کاروائی کی طرف جائے گا، یہ میرا خیال ہے. لیکن آگے سے جواب دینے کی تیاری پوری ہے. میں اس سے زیادہ فی الوقت کچھ کہنا میرا خیال ہے کہ یہ مناسب بھی نہیں ہوگا اور ضرورت سے زیادہ ہوگا. تو آنے والے جو گھنٹے ہیں وہ بڑے اہم ہیں، بلکہ آنے والے چند دن بہت اہم ہیں. گھنٹے میں کچھ زیادہ ہی معاملے کو سکیڑ گیا. آنے والے آپ 72 گھنٹے کہہ لیں، یہ بڑے اہم ہیں اور اس میں کوئی مہم جوئی ہو سکتی ہے. اور یہ یقین رکھیں کہ ہر مہم جوئی کا جواب پاکستان کی طرف سے دیا جائے گا. اور دیکھنا یہ ہے کہ عالمی طاقتیں جو ہے وہ اٹامک فلیش پوائنٹ جو ہے اس کے اوپر ان کا طرز عمل کیا ہوتا ہے. پاکستان نے ان تمام فی الوقت جو ہے وہ اقدامات کو رد اس لیے کیا ہے کہ بغیر کسی ثبوت کے، بغیر کسی ٹھوس شواہد کے، یوں کہہ لیں، انہوں نے یک طرفہ کارروائی ان معاملات کے اوپر بھی کر دی ہے جو معاملات انٹرنیشنل لاء کے زمرے میں آتے ہیں، عالمی قوانین کے زمرے میں آتے ہیں. سنتاس معاہدے کی میں بات کر رہا ہوں. تو دیکھیں آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے. خیر کی امید رکھنی چاہیے. اللہ پاکستان کی خیر کرے. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.